अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल H8 इस्लामाबाद में। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आज ये ऑर्डर किया है कि इमरान खान की जो सेहत के हवाले से गुज़श्ता रोज जेल सुपरिटेंडेंट ने जो मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करवाई थी वो बड़ी तशवीशनाक थी कि इमरान खान जो टैबलेट्स लेके सोते हैं और उनका ब्लड प्रेशर का इशू है, आय का भी इशू रहा है। अब सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट का तफसीली जो ऑर्डर है वो जारी हो चुका है। इमरान खान को 2 दिन के अंदर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट करने का ऑर्डर में बड़ा कैटेगोरिकली लिखा गया है और शल का वर्ड भी यूज किया गया है। और ख़ास बात यह है कि जो डॉक्टर उज़मा इमरान खान की बहन है और डॉक्टर फैसल सुल्तान जो इमरान खान साहब के डॉक्टर हैं, उनको उनकी निगरानी में ये इलाज होगा। और ये ख़ास बात है लिखी गई है, शल का वर्ड यहाँ पर भी यूज़ किया गया है कि जो मेडिकल रिपोर्ट है वो किसी बंदे से शेयर नहीं की जाएगी। 2 लोग होंगे जिनकी निगरानी में ये इलाज होगा और अलशिफा का जो ये डॉक्टर्स हैं वो इमरान खान साहब का इलाज करेंगे। अभी तक तो कोई ऐसी खबर नहीं है कि गवर्नमेंट आज इमरान खान को शिफ्ट करती है या नहीं करती। कोई सिक्योरिटी के इंतजामात भी नहीं किए गए। हमने जो सोर्सेज से मालूमात की, अंदर हमने कुछ लोगों से पता किया कि कोई ब्लॉक हो उसको स्पेसिफिक किया जाए या एग्जेक्टिव ब्लॉक वगैरह जहाँ पर सिक्योरिटी सख्त हो अलग हो उसको क्लियर करवाया गया हो। अभी तक कोई ऐसी इतलात नहीं है और इमरान खान साहब को आज शिफ्ट किया जाता है, कल किया जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास अभी काफ़ी टाइम है, क्योंकि सिक्योरिटी के इंतजामात भी करने हैं। सबसे ख़ास खबर यह है कि इमरान खान साहब की आज बहन की नौरीन न्याजी की 9 माह बाद तकरीबन अपने भाई से मुलाकात हुई है। इस वक्त हम मौजूद हैं शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर और मेरे साथ मौजूद हैं फैसल अब्बास खर, कोर्ट रिपोर्टर हैं। इनसे पूछते हैं सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर किया है इसके हवाले से। फैसल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, क्या इतलात हैं अभी तक की इमरान खान साहब को कब अडयाला जेल से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा? बहुत शुक्रिया बिलाल अब्बासी साहब। देखें, मामला इंतहाई अहम है और काफ़ी अरसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालत से कोई एक बड़ी खुशखबरी मिली है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के सामने आज ये मामला ज़ेर समाअत था, जिसमें जस्टिस शाहिद बिलाल, उसके बाद जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस नईम अख्तर अफगान पर 3 रुकनी ये बेंच था, जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 5 दरखास्तों के ऊपर समाअत की है, जिसमें सलमान अकरम राजा, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर, उसके बाद मिशाल यूसुफ जई साहिबा और इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा खान साहिबा की दरख्वास्तें शामिल थीं। इसमें आज अगर अदालत के मंजरनामे के ऊपर बात करें तो अदालत का मंजरनामा इंतहाई अहम था, जहां पर आज एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नवीद हयात मलिक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, ज़िला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे। सबसे पहले तो जाहिर है 3 रुकनी लार्जर बेंच के सामने वो रिपोर्ट रखी गई जिस रिपोर्ट के बाद ये सारी तशवीश बढ़ी। जो अडयाला जेल की इंतजामिया ने रिपोर्ट गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट के सामने जमा करवाई थी और उस रिपोर्ट के अंदर ये इंकशाफ हुआ था कि जनाब इमरान खान साहब का जो ब्लड प्रेशर है वो फ्लक्चुएट हो रहा है, यानी कि उनका ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है और अडयाला जेल के हॉस्पिटल के अंदर उनको अंडर एग्जामिन भी रखा गया है। उसी के साथ ही दूसरी चीज़ ये हुई कि इमरान खान साहब एंग्जाइटी के इशू के अंदर हैं, सर दर्द उन्हें होता है और जो डॉक्टर के पैनल ने उनको चेक किया तो इसमें उन्होंने रिकमेंड किया कि जनाब इमरान खान को प्रॉपर ह्यूमन इंटरेक्शन चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। और उसके बाद उनकी जो एंग्जाइटी है, उनका जो सर दर्द रहता है या उनका जो ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएट हो रहा है, उस हवाले से तमाम तर चेकअप इमरान खान के होने हैं। फैसल साहब, आज 3 रुकनी बेंच ने बड़ा इजीली शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट करने के हवाले से ऑर्डर कर लिया। हमने देखा कि पीटीआई को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा इससे पहले, लेकिन आज जजेस जो बैठे थे इनके बारे में कहा जा रहा था कि ये कोई ऐसा ऑर्डर कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट भी कह रही है कि हमें कोई एतराज नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। तो सर, ऑर्डर में क्या लिखा गया है एग्जैक्टली और शल का वर्ड भी इस्तेमाल किया गया है, बताइएगा।
دیکھیں بالکل ججز نے جب 3 سوال امپورٹنٹ پوچھے تو ظاہر ہے ججز نے وہ اپنے آرڈر کے اندر شامل کرنے تھے. پہلا سوال تو یہ پوچھا کہ کیا اڈیالہ کی انتظامیہ نے عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی فیملی اور پارٹی کی ملاقاتوں کی کہیں پر تفصیلات دی ہیں, تو اس کا جواب ملا کہ کہیں پر نہیں دی. یا اس کے بعد ہوا کہ کیا عمران خان کا پراپر چیک اپ ہو رہا ہے, اس کا جواب بھی ایڈوکیٹ جنرل کے پاس موجود نہیں تھا. تو ظاہر ہے سپریم کورٹ نے اپنے ریٹن آرڈر کے اندر یہ کیٹیگوریکلی لکھ دیا ہے اور حکومت کو 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دی ہے کہ 48 گھنٹے کے اندر عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے اور اس کے بعد ان کے پراپر وہاں پر چیک اپ ہونے چاہیے. میڈیکل رپورٹ جو بنے گی اور 16 ستمبر تک, چونکہ اس کو 16 ستمبر تک ملتوی کیا گیا ہے اس کیس کو, تو 16 ستمبر تک باقاعدہ طور پر عمران خان شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے اندر رہیں گے. یہاں پر مختلف ڈاکٹرز ان کا چیک اپ کریں گے اور اس کے بعد جو میڈیکل رپورٹ بنے گی وہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کی جائے گی. اور سپریم کورٹ نے اپنے تحریری حکم نامے کے اندر بھی یہ لکھ دیا ہے کہ صرف ڈاکٹر عظما خان نیازی صاحبہ اور جو بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالج ہیں وہ دونوں یہاں پر موجود ہوں گے. سپریم کورٹ نے ساتھ ہی اپنے تحریری حکم نامے کے اندر لکھا ہے کہ جناب کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل گیدرنگ جو ہے وہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے سامنے نہیں جمع کی جائے گی. یہاں پر کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوگی. یہاں پر صرف اور صرف جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی رہیں گے. اسی کے ساتھ ہی تھوڑی دیر پہلے خبر یہ بھی سامنے آئی کہ جناب اڈیالہ جیل کا جو ایک عملہ ہے وہ بھی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ آئے گا. اور ظاہر ہے جب ان کو ایک وہ سابق وزیر اعظم ہے ان کو شفٹ کیا جائے گا تو پھر شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کو سب جیل قرار دیا جائے گا. اور جب سب جیل قرار دیا جائے گا تو وہاں پر ایک سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل, اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ اور دیگر جو جیل کا عملہ ہے وہ بھی ان کے ہمراہ یہاں پر موجود رہے گا. اور ڈاکٹر کی مختلف ٹیمیں ہوں گی جو کہ ان کا باقاعدہ طور پر تمام ان کو جو بیماریاں ہیں ان کا چیک اپ کرتی رہیں گی. ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ اپنے ریٹن آرڈر کے اندر ترمیم کر دے, لیکن ایسا نہیں ہوا. جو چیزیں اوپن کورٹ کے اندر ہوئیں وہی چیزیں بعد میں ریٹن آرڈر کے اندر آئیں اور ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نے کیٹیگوریکلی طور پر لکھ دیا ہے کہ جناب ان کا چیک اپ ہونا چاہیے اور 1 مہینہ ان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے اندر رکھا جائے گا. یہ آج کی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور 3 سال کے اندر پہلی مرتبہ ایسا ہوگا کہ باقاعدہ طور پر حکومت بھی اس فیصلے کو تسلیم کر رہی ہے. مختلف پولیٹیکل پارٹیز جس میں پیپلز پارٹی, جے یو آئی اور پاکستان مسلم لیگ نون وہ اس فیصلے کو خوشائند قرار دے رہی ہیں. ظاہر ہے تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا خوشائند فیصلہ ہے, لیکن ایک چیز ہے جو کہ تحریک انصاف کو بھی سمجھ میں رکھنی ہوگی اور وہ یہ ہے کہ جو انڈرٹیکنگ عدالت کے اندر دی گئی ہے تحریک انصاف کو اس پر منوان عمل کرنا پڑے گا. اگر عمل نہیں کرتی تو پھر یہ جسٹس اپنا شاہد بلال وحید صاحب جو ہیں ان کے باقاعدہ طور پر یہ ریمارکس سے کہ اگر عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر یہی سپریم کورٹ آرڈر کر دے گی اور بانی پی ٹی آئی کو دوسری مرتبہ اڈیالہ شفٹ کر دیا جائے گا. تو یہاں پر تحریک انصاف کو میچورٹی دکھانی ہوگی. بہت بہت شکریہ. اس وقت ہم آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کے باہر سے, اور ابھی تک کی جو اطلاعات یہ ہیں کہ جو بلاکس وغیرہ ہیں یا ایگزیکٹو بلاک ہیں ان کو اسپیسیفک نہیں کیا گیا کس بلاک میں عمران خان کو رکھا جائے گا یا کس وارڈ میں ایگزیکٹلی ان کو رکھا جائے گا. اس حوالے سے ہماری سورسز سے بات ہوئی ہے تو ان کے مطابق ابھی تک کسی بھی ایسی جگہ کو اسپیسیفک نہیں کیا گیا, لیکن عمران خان صاحب کو ود ان 48 آورز شفٹ کرنا ہے گورنمنٹ نے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں. بلال عباسی کو دیجیے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل اسلام آباد سے اجازت. اللہ نگہبان.